माशाल्लाह, बैठ जाए आप लोग, बैठ जाए, मेरा बच्चा आगे आगे देख के बैठो, शाबाश। इमरान माशाल्लाह, मैंने ऑफ कोर्स आपके इवेंट में इन बच्चों की परफॉर्मेंस देखी और बच्चों को कैसे ये ऐसे माशाल्लाह देख रही हूँ, उनकी मोहब्बत देखे, ट्रेनिंग की क्या, इनको प्रैक्टिस करवाई टीचर ने? ये असल में होता ये है कि अब ये बच्चे जो है ना ये कैमरा शाई नहीं है, क्योंकि ये लोग मुख्तलिफ इवेंट्स में जाते रहते हैं, परफॉर्म करते रहते हैं। सरदार नज़ाकत साहब भी हमारे इवेंट्स में आते हैं, इनकी मेहरबानी है, स्पेशल रमानी भाई भी हमारे पास आते हैं, और आप खुद भी हर जगह आती हैं। और तो ये बच्चा इतनी दफ़ा ये एक्टिविटीज़ कर चुका होता है कि उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंट हो जाता है कि वो कहीं पे भी परफॉर्म कर सकता है, वो कैमरा शाही नहीं है। वरना एक ज़माने में, मैं अगर आप टाइम हो तो मैं एक बात कहना चाहूँगा कि फर्स्ट टाइम मुझे बोलने का मौका मिला था गवर्नमेंट डिग्री गर्ल्स कॉलेज अब्दुल्ला कॉलेज है जो इंटर बोर्ड के पास है, तो तकरीबन 17-18 साल पहले मुझे बोलने का मौका मिला था वहां पे। तो इतनी सारी जब मैं लड़कियां बैठी थी तो मैं बिल्कुल घबरा गया। मैंने कहा यार मैं कैसे बोलूंगा, तो मैंने कहा चलो थोड़ी देर बाहर चले जाता हूं, मेरा नंबर निकल जाए। तो ये मैंने कहा यार कि अगर आज निकल गया तो फिर दोबारा मौका नहीं मिलेगा कभी, ये सोच के मैं वापस आया। तो हमने तो ये चीज बहुत देर में बोलना सीखा कि भाई सरदार साहब तो एक पॉलिटिकल लीडर है, तो ये तो माशाल्लाह से लाखों के मजमे में बोल सकते हैं, लेकिन हमारे जैसे जो आम लोग हैं वो मकसद इस तरीके से बोलने में शाही होते हैं। लेकिन अब जो ये बच्चे आ रहे हैं, ये वो बच्चे हैं जो कि आप 2 कैमरे 4 कैमरे की लाइट में आके अच्छे बोलना बंद कर देते हैं। ये बच्चे जो हैं इस तरीके से करते हैं। सरदार साहब तो स्पीचेस देखते रहते हैं, सरदार साहब इस बारे में देखें, आप क्या कहेंगे बच्चों की स्पीचेस जो आपने सुनी अभी? मेरे ख्याल में बहुत ज़बरदस्त आहद इमरान ने और मायरा ने, सब ने, जो ये छोटी एक बच्ची जिसने आखिर में स्पीच की थी, मेरे ख्याल में ज़ाहिर है इमरान भाई आपने इनको बड़ा ट्रेंड किया है, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत आपके साथ साथ जितनी टीचर्स हैं मैं उनको अप्रिशिएट करना चाहता हूँ, और इनके जो पेरेंट्स हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिस तरह वो अपना सारी चीज़ें सेक्रीफाइसेस करते हैं। मुझे आइडिया है कि जिस तरह, क्योंकि मेरे भी बच्चे हैं, कि सुबह उठ के कैसे पेरेंट्स इनके लिए अपनी सेक्रीफाइसेस करते हैं, अपना सारी चीज़ें इनके लिए कुर्बान करते हैं। तो आपके साथ साथ आप जितने टीचर्स हैं उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ, और आपके जो इनके जो पेरेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। और मैं समझता हूँ कि ये टाइम है कि जिस तरह इनकी जो मेंटली ग्रोथ होती है, साथ साथ ये चीज़ें ये सीखते जाते हैं, और ये इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, और ये इन्हीं के हाथों में पाकिस्तान का फ्यूचर होगा। और मैं अपनी तरफ से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से आज जितने बच्चों ने यहाँ पे परफॉर्मेंस दी है, मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, इनके पेरेंट्स को, इनके टीचर्स को। और मैं तो बहुत ज़्यादा उस दिन आपके प्रोग्राम से भी बहुत मुतासिर हुआ हूँ, और बिलखुसूस आज जो टैबलो इन्होंने पेश किया और जितनी स्पीचेस हुई हैं, इतनी कॉम्प्रिहेंसिव स्पीचेस थी कि मैं कम अज़ कम मैं सोच रहा हूँ कि हमारा जब स्कूल दौर था या कॉलेज दौर था, हम इस तरह से कॉन्फिडेंस के साथ और इतनी अवेयरनेस के साथ, इतनी जो तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्तगी है, वो सारी चीज़ें हमारे बच्चों ने यहाँ पे की हैं, और ये एक हौसला अफजा बात है। और साथ साथ सिर्फ कश्मीर के हवाले से नहीं, मैं समझता हूँ कि ये सारी एक्टिविटीज़ को जारी रहना चाहिए। जो भी इवेंट आए, अभी वीमेन डे है, उसके हवाले से भी प्रोग्राम होने चाहिए, ताकि हमारे बच्चों को मुकम्मल तौर पे इनके पास अवेयरनेस हो कि किसके क्या राइट्स हैं, वुमेन राइट्स कैसे हैं, वीमेन राइट्स कैसे हैं, और पूरा हमें इन चीज़ों को सब अवेयर करने की ज़रूरत है। और यही टाइम होता है कि जब बच्चों की मेंटलिटी ग्रोथ कर रही होती है, और ये सारी चीज़ें इंजेक्ट होंगी, तो ये बच्चे हमारा फ्यूचर बनेंगे। और मुझे यहाँ पे आके आज बड़ी खुशी हुई है, आज ज़बरदस्त प्रोग्राम हुआ है। और हम तो चलो बोलते ही रहते हैं, फैसल भाई हैं, इमरान भाई, आप तो खैर चलो वैसे ही आपका काम ही बोलना है, लेकिन ये जो बच्चों का आज एक्सप्रेशन हम देख रहे थे, और मैं समझ रहा हूँ कि इन सारा क्रेडिट इनके टीचर्स को जाता है, इमरान भाई आप लोगों को जाता है, हम आपको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करते हैं। इमरान भाई को बहुत अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि खूबसूरत इवेंट हमेशा वो ऐसे बच्चों, क्योंकि इनका डोमेन जो है वो एजुकेशन से रेलेवेंट है, और हम अपने स्टूडेंट को गा बगा आगाही देते हैं। और मैं अभी सबसे छोटा मैसेज दूंगी कि एक अभी भी एक परफॉर्मेंस बच्चों की रह गई, वो भी कश्मीर के लिए है, वो हम लास्ट में करेंगे। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि हर जब एक मुल्क, एक जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, जैसे कश्मीर एक खूबसूरत जन्नत नज़ीर वादी है, वहाँ की हर चीज़
وہاں کی زمین, وہاں کی لوگوں کی محنت, وہاں کا کلچر بہت خوبصورت ہے, وہاں کی زبان, وہاں کے, ابھی میں بچی کی طرف دیکھ رہی تھی تو میں نے بتانا ہی چاہیے تھی ان بچیوں کو بلانے کا مقصد آپ نوٹ کیجئے گا کہ وہاں کی جو ایک کلچر, ایک روایت ہے, اور ان کی ڈریسنگ آپ کبھی دیکھیے گا. اور ہم لوگ اپنے گانوں میں کشمیر کو کوشش کرتے ہیں کہ وہ ایک گلدستہ, ایک جنت نظیر وادی ہے جس کو ہم پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بڑی محبتوں سے کرتے ہیں. اور ہم یوم یکجہتی جب مناتے ہیں تو ہم سمجھ لیں پاکستان کو نہیں, ہم کشمیر کو, اور کشمیر بنے گا پاکستان. اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ کشمیر ہم سے جدا نہیں ہے, وہ ہمارے جس طرح جسم میں ہر چیز کا ایک حصہ ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے نا, تو کشمیر بالکل ہمارے جسم کا ایک حصہ ہے اور حصہ ہی رہے گا, اور کشمیر بنے گا پاکستان. جاتے جاتے میں سب سے ایک میسج دے لوں, پھر آخر میں آف کورس ایک بچوں کی پرفارمنس ہے, تو عمران بھائی جاتے جاتے اپنے ناظرین کو کشمیر سے ریلیونٹ کیا میسج دیں گے؟ میرا میسج تو یہی ہے کہ کشمیر کو 5 فروری تک محدود نہیں رکھنا ہمیں, اور سوشل میڈیا پہ, آج کل سوشل میڈیا کا ٹرینڈ ہے, سوشل میڈیا پہ اس چیز کو ہمیں, اس کو برا جو چیزیں ہو رہی ہیں اور جو اس طرح کے ایونٹ ہو رہے ہیں, یہ دنیا کو بتانا ہے, کیونکہ ہندوستان کے اندر بھی جو نوجوان طبقہ ہے وہ اس چیز کو برا سمجھتا ہے, وہاں پہ بھی ابھی یہ تبدیلی آ گئی ہے. اور ایک جو چیز میں 1 منٹ لوں گا آپ کا خالی, کہ جو چیز میں آپ دیکھ رہا ہوں کہ اسکولوں کے اندر جس طرح بچوں کو آپ جس طرح پروموٹ 13-14 سال سے آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے ینگ ٹیلنٹ کو پروموٹ کرا, میں نے یہ دیکھا ہے اسکولز کے اندر اب یہ چیزیں بہت ہو رہی ہیں. جیسے فرناز اسکولنگ سسٹم ہے, ہمارے اسکول میں آئے ہوئے تھے GPS والے بچے تھے, اور اسی طرح ایکسپرٹ اسکولنگ سسٹم تھے, SM پبلک ہے, مطلب ان لوگوں نے باقاعدہ مختلف ایک اساتذہ کو ہائر کیا ہوا ہے کہ جو بچوں کو ڈیبیٹ کی ٹریننگ کرتے ہیں, اسپیچ, اور بچوں کو اسپیچ کا سکھاتے ہیں. تو اس سے یہ ہو رہا ہے کہ بچوں کا نیا ٹیلنٹ آگے آ رہا ہے, اور آپ جیسے لوگ ہیں جو اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. بس میں چاہوں گا, جیسے سر نے بھی بتایا کہ ہیومن ڈے آ رہا ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ اگر آپ ہیومن ڈے پہ ایک پروگرام کریں, سندھ بوائز اسکواڈ آڈیٹوریم میں ہی ہم کرتے ہیں, وہ سارا خرچہ میں اٹھانے کے لیے تیار ہوں آئی کے فاؤنڈیشن کی طرف سے. صرف آپ لوگ جو ہے وہ جو بھی ایکسپینسز ہوتے ہیں, شیلڈز کے, بینر کے, اور جو ہال کے, وہ سب میری آئی کے فاؤنڈیشن کی طرف سے ہوگے. اور آپ کا جو ہے اگر آپ میڈیا پارٹنر بن جائیں گے, پوری سپورٹ ہماری ہے. جی ہم نزاکت صاحب سے بھی لاسٹ میسج لیں گے. جی سر. دیکھیں, جتنا یہاں پہ آج میں نے ایونٹ دیکھا ہے اس میں یہی میسیج دینا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو بچے ہیں یہ دیکھ کے باقی لوگوں کو بھی اس چیز سے سبق حاصل کرنا ہے کہ یہ لوگ صرف ایک سپیچز کے طور پہ نہیں, بلکہ یہ اپنے فیوچر کے لیے بھی ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کے اندر کانفیڈنس آئے, یہ بات کرنا سیکھیں, اور تاکہ یہی لوگ ہیں جو پاکستان کا فیوچر ہوں گے. اور انشاءاللہ میں ان بچوں کے پیرنٹس کو اور ان ٹیچرز کو اگین مبارکباد پیش کرتا ہوں. فیصل بھائی ماشاءاللہ میں چاہوں گی آپ بھی, اور آپ جب عمران بھائی نے کہا کہ میں کرنا چاہتا ہوں, جہاں فیصل بھائی کھڑے وہ تو ایونٹ ویسے ہی ہو جاتا ہے. بالکل بالکل. میں آپ کے چینل کی توسط سے صرف ایک بات کہوں گا, اور بڑی مزیدار بات سبجیکٹ پہ. جی. میں پچھلے دنوں مظفر آباد گیا, تقریباً 2 سال پہلے. اچھا. مظفر آباد ہم گھوم رہے تھے, تو جیسے ہوتا ہے کہ کوئی یونیک چیز آپ دیکھتے ہیں, تو میرے ڈرائیور سے ہم نے بولا یار یہاں کی اسپیشلٹی کیا ہے. اس نے بتایا کہ یہ ڈریس جو ہے نا, جسے بچی نے پہنا ہوا بڑا پیارا سا, جی. تو وہ پنک سا ڈریس ہم نے جو ہے, آپ کو پتا ہے میری بیٹی پاکستان کی جنگ شیف انم, ہاں بالکل. تو میں نے اس کے لیے لیا, تو کہنے لگے یہ تو اس ویڈنگ پہ پہنتے ہیں. اچھا. تو آپ کو پتا ہے جب میں نے ابھی لاسٹ اس کی منگنی کری, تو وہ کشمیر کا جو ڈریس تھا وہ پہن کے اس کے, بڑی بات ہے, بڑی محبت کا, مطلب میں نے آپ سے کہا نا کہ خوبصورتی ہے, وہ سارے رنگ اس نے بکھیر دیے. پھر ابھی وہ کمنگ ایک ڈرامہ آ رہا تھا کشمیر کے حوالے سے, تو اس لڑکی نے پہنا ہوا تھا, تو سب نے بولا کہ یار کیا ڈریس ہے. تو یہی کہ یہ سارے ہمارے جو بچے ہیں, جس طرح سے یہ محنت کر کے ان کے پیرنٹس نے آج ان کو یہاں بھیجا ہے, اور ان ٹیچرز نے ان پہ محنت کری ہے, تو ان کو خراج تحسین ہے. اور کشمیر کے لیے ہم سب کی ایک ہی آواز ہے, کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ. فیصل بھائی آف کورس میں ایک بات اور بھی ایڈ کرتا رہوں گا, جیسے عمران بھائی نے کہا کہ وہ پروگرام کر رہے ہیں جہاں بھی کہیں ہیں. آپ کو پتا ہے میں بھی کسی برانڈ سے ریلیٹڈ ہوں, لیکن ابھی میں تھوڑا دنوں میں کچھ برانڈ انشاءاللہ لے کر آئیں گے, تو اس میں گفٹ ہیمپرز پارٹنر میں آپ کا ہوں میں. بالکل زبردست, یہ تو بہت ہو گیا. اچھا ساتھ ہی ساتھ مقصد یہ کہ یہ جو بچے آئے ہیں ان کو جو لے کر آئے ہیں, سر حیدر ہیں, عظما واجد ہیں جہاں پہ موجود ہیں, تو ان کا یہ کیمرے پہ ہمارے سامنے تو نہیں ہے, لیکن یہ لوگ ان کو لے کر آئے ہیں, ان کی ذمہ داری لی ہے. میں ان کو بھی جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طریقے سے لے کے آئے. دیکھیں یہ اتنے چھوٹے بچے ہیں نا, اب میرے اپنے بچے ہیں ماشاءاللہ سے 2, اور 10 سال کا ایک ہو گیا ہے, 12 سال کا ہے, لیکن ان کو مجھے 2 بچوں کو
देखना बड़ा मुश्किल होता है कि मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ तो मैं बार बार उधर देख चलिए रहा हूँ सर, कि यहाँ बैठे नहीं आपकी बैठे। वो उन तो टीचर को एहसास हो गया कि आप कितना एहसास करते हैं। चलिए जी, अच्छी बात है, हम लोग उनको भी ज्वाइन कर लेंगे और मैं ऑफ कोर्स यहाँ पर ब्रेक लूंगी। और जन्नत न किसी काफिर को मिली है न मिलेगी, यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ।